अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सकलैन हमान आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज का हमारा व्लॉग ख़बरों से हटकर होगा। आज हम बात करेंगे सद्दाम हुसैन की आप बीती के मुतालिक और चीज़ों को मुमासलत देखेंगे चीज़ों की सद्दाम हुसैन और इमरान खान से, कि सद्दाम हुसैन पर क्या गुज़री और इस वक्त इमरान खान पर क्या गुज़र रही है। उनकी अपनी ही किताब आप बीती सद्दाम हुसैन, उसमें से कुछ लाइनें आपके साथ शेयर करेंगे और फिर उन्हें नाज़रीन उनका मुवाज़ना किया जाएगा इमरान खान से। सबसे पहले तो नाज़रीन उनकी किताब से ही मैं कुछ कोट जो खुद उन्होंने लिखे हुए हैं, उनके अपने अल्फाज हैं, वो आप तक पहुंचाता हूं। वो जेल के मुतालिक सद्दाम हुसैन कहते हैं कि एक सियासी कारकुन और जेल का चोली दामन का साथ होता है, इसलिए किसी सियासी कारकुन को जेल से नहीं घबराना चाहिए। अगर किसी वर्कर की जद्दोजहद से जेल निकाल दी जाए तो इस जद्दोजहद को शक की निगाह से देखा जाता है। और उसके बाद कहते हैं कि जेल पार्टी का तरबियती कैंप होता है। जिस तरह से शेख रशीद के आप अक्सर बयानात सुनते होंगे कि शेख साहब कहते हैं कि जेल तो मेरा ससुराल है। इसी तरह से पॉलिटिशियन कोई भी हो, सियासतदान कोई भी हो, जेल में अगर वो जा रहा है तो उसके लिए उसके सपोर्टर्स को ज़्यादा गुस्सा दिखाने की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि जेल में जो भी मौजूदा हुकूमत होगी अपोजिशन के साथ वो यही काम ही करेगी। हमें लगता था कि शायद ये पाकिस्तान में होता है, लेकिन अब इस वक्त सद्दाम हुसैन की कहानी मैं आपको चूंकि बता रहा हूँ और सद्दाम हुसैन का ताल्लुक इराक से है, तो ये कहानी पाकिस्तान की नहीं बल्कि ये कहानी दुनिया भर की है। अब आगे सबसे अहम जो सद्दाम हुसैन लिखते हैं किताब में आप बीती सद्दाम हुसैन, सद्दाम कहते हैं कि मुझे जेल जाकर अंदाज़ा हुआ कि हुकूमत मुझे किसी सूरत जिंदा रिहा नहीं करना चाहती और मेरी फांसी के लिए हर हरबा इस्तेमाल करने पर हुकूमत तुल गई। और कहते हैं कि हुकूमत ने मकसद इसी मकसद को पूरा करने के लिए यानी मुझे फांसी पर लटकाने के लिए खसूसी अदालत भी बना दी। अब ये सद्दाम हुसैन का तब का बयान है जब सद्दाम हुसैन ज़िंदगी में पहली मरतबा जेल जा रहे थे और जेल में जाने के बाद उनको भी एक भोंडा मुकदमा था, कत्ल का मुकदमा, उसमें उन्हें मुलविस किया गया और इसके लिए उन्होंने खसूसी अदालत तश्कील दे दी जो ताकि बाद में फ़ैसला करे सद्दाम हुसैन की फांसी का। लेकिन उस वक्त सद्दाम हुसैन इस मामले से, इस केस से निकल आए थे। अब देखेंगे नाज़रीन, मुवाजना करेंगे इमरान खान का। ये जितनी बातें भी इस वक्त मैंने सद्दाम हुसैन के मुतालिक की है, आप इस वक्त काफ़ी कुछ आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि ये काफ़ी ममासलत है इस वक्त ये पाकिस्तान में जो कुछ भी हैपनिंग हो रही है उससे। तो सबसे पहले तो अगर देखें इमरान खान इस वक्त जेल में हैं और इमरान खान जेल से ही इस वक्त तमाम पार्टी के मामलात को चला रहे हैं। इवन कि जो चेयरमैन बनाया गया बैरिस्टर गोहर, वो भी अगर उसने अगर किसी को टिकट देनी है, कुछ भी करना है, तो सबसे पहले वो अडयाला जेल में हाजिरी देता है। अडयाला जेल में इमरान खान से गुफ्तगू होती है और उसके बाद टिकट्स के हवाले से या कोई भी पार्टी को चलाने के हवाले से इमरान खान वहाँ से इंस्ट्रक्शंस देते हैं और फिर आगे पार्टी चलती है। बड़े से बड़ा नाम यानी पाकिस्तान में इस वक्त शेर अफजल मरवत भी बड़े मशहूर हैं। वो भी अगर कोई काम करते हैं कि पंजाब में उन्होंने निकलना है, उन्होंने केपीके में निकलना है, सिंध में निकलना है, तो वो भी सबसे पहले इमरान खान के पास जाते हैं अडयाला में, इमरान खान से बात करते हैं, इमरान खान से राय उनकी तलब करते हैं, इमरान खान का जो भी हुक्म हो फिर उसके बाद में वो तकमील करते हैं। तो इस हवाले से ये कहना कि जेल किसी भी सियासतदान के लिए तरबियती कैंप है, तो ये भी सबसे बेहतर है। इमरान खान के आज के बयान आजकल के चेक करें तो ये भी नाज़रीन वहाँ पर देखा जा रहा है कि सबसे अहम बयान इमरान खान कहते हैं कि 2018 में उन्हें हुकूमत नहीं लेनी चाहिए थी, जो कि लूली लंगड़ी हुकूमत उस वक्त उन्हें दी गई। इमरान खान जेल में बैठकर अब इस वक्त मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। वो हालांकि एक वक्त था इमरान खान कहते थे कि मैं किसी से मुज़ाकरात नहीं करूँगा, लेकिन अब वही इमरान खान बदल चुका है और वो मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए भी तैयार हो चुका है। और इमरान खान साथ साथ में कुरान मजीद की ट्रांसलेशन भी इस वक्त वो पढ़ रहे हैं, कुरान मजीद को भी पढ़ रहे हैं और दीगर भी कुतुब पर इस वक्त खासी अबूर हासिल कर रहे हैं। इससे पहले भी हिस्ट्री पर तो उन्हें अबूर था ही। तो ये इस वक्त चूंकि बंदा जेल में कैद तन्हाई में होता है, वहाँ पर और आपके साथ कोई नहीं है, वहाँ पर आपको सोचने का बहुत वक्त मिलता है। तो ये टाइम पीरियड जो है ये बड़ा क्रूशियल है इस वक्त इमरान खान के लिए। अब दूसरी जानिब बढ़ेंगे, जो खसूसी अदालत का सद्दाम हुसैन ने जिक्र किया अपनी किताब में, तो खसूसी अदालत तो इस वक्त पाकिस्तान में भी बन चुकी है। और अगर आपको याद ना हो तो आपको याद दिलाते चलें कि सीक्रेट एक्ट के तहत इस वक्त एक सबसे अहम काबिल ज़िक्र मुकदमा जो इमरान खान पर बनाया गया वो साइफर का है। गो कि ये कत्ल का मुकदमा नहीं है, लेकिन ये गद्दारी का मुकदमा ज़रूर बनाया गया है गवर्नमेंट की जानिब से, कि आपने गवर्नमेंट के टॉप सीक्रेट को आपने पब्लिकली उसको ना सिर्फ लहराया बल्कि उसे आम पब्लिक तक भी पहुंचाया। इसी वजह से शाह महमूद कुरैशी भी और इमरान खान भी इस मुकदमे में जेल में हैं और इनको अंजाम तक पहुंचाने के लिए, अंजाम कौन सा, जो सद्दाम हुसैन भी पहले कहकर गए थे कि उन्हें गवर्नमेंट फांसी पर लटकाना चाहती है और इसके लिए उन्होंने सीक्रेट अदालत एक कायम कर दी है। तो पाकिस्तान में भी इस वक्त सीक्रेट अदालत कायम की जा चुकी है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट
کے تحت جناب مقدمہ بھی اس وقت چلایا جا رہا ہے اور یہاں پر جج بھی اس کے تعینات ہو چکے ہیں، اور پچھلی جو سماعت تھی اس میں ہمیں پراسیکیوشن یہ واضح طور پر کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ عمران خان کو عمر قید یا پھانسی کی سزا دلوانے کی پوری کوشش کریں گے۔ رضوان عباسی کے یہ دلائل، یعنی پراسیکیوشن کون سی ہے؟ ایف آئی اے۔ تو ایف آئی اے کیا ہے؟ گورنمنٹ، یعنی گورنمنٹ اس وقت چاہتی ہے کہ عمران خان کو کسی بھی طور 8 فروری سے پہلے پھانسی پر لٹکایا جائے یا پھر انہیں عمر قید کی سزا دی جائے، جس کا ذکر عمران خان کی بہن علیمہ خان بھی پہلے کر چکی ہیں جب انہوں نے پریس کانفرنس کی۔ تو سیکرٹ عدالت بھی اس وقت قائم ہو چکی ہے۔ اب پھانسی کے لیے ہر حربہ جو الفاظ تھے صدام حسین کے، وہی دیکھا جائے عمران خان سے، تو اس وقت عمران خان کے لیے بھی پھانسی کے لیے ہر حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ گو سوشل میڈیا ہے، کچھ بھی ہے، لیکن جو حربے ہیں وہ وہیں کے وہیں ہیں۔ حکومت چاہے کہیں کی بھی ہو، حکومت چاہے پاکستان کی ہو، حکومت چاہے سعودی عربیہ کی ہو، حکومت چاہے عراق کی ہو، تو تمام کی تمام حکومتوں کا حربہ ایک ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ اور آج ایک دوست جنہوں نے میرے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا اور اس کے اوپر لکھا کہ اچھا تو سیکرٹ ایکٹ کی عدالتیں اسی وجہ سے پھر بنائی جاتی ہیں، یعنی جب بھی کسی کو پھانسی دینی ہو تو اس طرح کی عدالت قائم کر دی جاتی ہے۔ تو یہ تھی ناظرین کچھ مماثلت۔ بہرحال یہ کتاب اس وقت میں خود بھی اسٹڈی کر رہا ہوں اور آپ کو بھی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اسے ضرور پڑھیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کتاب کے اوپر باقاعدہ سے کچھ ولاگز بناؤں، کچھ ویڈیوز بناؤں اور آپ کو بتاؤں کہ صدام حسین نے اپنی لائف کیسے گزاری، تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے آپ آگاہ اس حوالے سے کر سکتے ہیں۔ مزید بھی چیزیں ناظرین آپ کے سامنے رکھتے چلیں گے۔ چلیں ایک خبر بھی آپ کو ساتھ میں دیتے چلیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہی خبر ہے۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، چیف جسٹس صاحب نے نوٹس لیا۔ نوٹس کس بات پر لیا؟ اس سے پہلے نوٹس ایف آئی اے لے چکی ہے اور ایک باقاعدہ سے جے آئی ٹی تشکیل دی جا چکی ہے کہ جو بھی سپریم کورٹ یا جسٹس صاحبان پر تنقید کرے گا تو وہ قانون کے شکنجے میں ہوگا، اور بڑے بڑے نامور صحافی مطیع اللہ جان، اسد طور، صدیق جان، ان تمام صحافیوں کو جناب نوٹسز پہنچا دیے گئے ایف آئی اے کی جانب سے۔ اب جس وقت جے آئی ٹی بنی اس وقت بھی سپریم کورٹ خاموش رہی، جس وقت ایف آئی اے نے نوٹسز بھیجے اس وقت بھی سپریم کورٹ خاموش رہی، لیکن اس سب کے ہونے کے بعد سپریم کورٹ نے نوٹس لے لیا جناب کل، اور آج سماعت کے لیے انہوں نے وقت رکھ دیا۔ آج سماعت ہوئی، سماعت میں چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ آزادی اظہار رائے سب کا حق ہے، ہونا چاہیے، اور اس طرح کے کسی کو بلا کر یا نوٹسز سپریم کورٹ یا ان کے جسٹس صاحبان پر تنقید کے حوالے سے نہیں ہونا چاہیے۔ اور ساتھ میں جسٹس آج محمد علی مظہر، انہوں نے بڑا اہم ایک نقطہ اٹھایا جناب، نقطہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جی یہ جو تھمبنیل بنتے ہیں یوٹیوب کے، ان میں لائنیں کچھ اور لکھی ہوتی ہیں، اندر سے کنٹینٹ کچھ اور ہوتے ہیں۔ تو مطیع اللہ جان نے اس حوالے سے بھی انہیں جواب دیا ہے، انہیں ریبٹل کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ تھمبنیل پر لائنیں آپ لوگ صحیح لکھا کریں، ورنہ چیف جسٹس صاحبان یا جسٹس صاحبان سپریم کورٹ کے، وہ بیچارے اس وقت تھمبنیلز پر کلک کر کر کے ان کے انگوٹھے درد کرنے لگے ہیں۔ مطیع اللہ جان نے ناظرین آج ایک اور بھی بڑا اہم سوال انہوں نے اٹھایا۔ انہوں نے جب انہیں روسٹرم پر طلب کیا گیا تو انہوں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہا کہ جناب اگر آپ کہتے ہیں کہ آزادی اظہار رائے سب کا حق ہے اور ہونا چاہیے، تو پھر آپ مہربانی کریں، شفقت کریں، آپ یہیں پر اسی سپریم کورٹ آف پاکستان میں ارشد شریف کا بھی کیس یہاں پر موجود ہے جس پر دوبارہ سے سماعت نہیں ہوئی، تو دل گردہ بڑا کریں اور ارشد شریف کے کیس کو بھی دوبارہ سے لگائیں، جس پر عدالت کی جانب سے یقین دہانی کروائی گئی کہ اگلے ہفتے تقریباً ناظرین ابھی اس کے چانسز بڑھ چکے ہیں کہ ارشد شریف کا کیس بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں لگے گا۔ اور جب ارشد شریف کا کیس لگے گا تو ناظرین بڑے بڑے جنہوں نے پردے میں اس وقت لپٹے ہوئے ہیں، جن کا نام لینے پر بھی پابندی ہے یا ان ڈر ہے، خوف ہے، تو ان تمام کے نام بھی آشکار ہونے والے ہیں اگر سپریم کورٹ یہ بڑا سٹینڈ لیتی ہے۔ بہرحال قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے اب کھلم کھلا الاؤ کر دیا گیا، جی قاضی فائز عیسیٰ پر تنقید کریں، جو بھی جائز تنقید ہے اسے کریں، اور سپریم کورٹ کے آپ فیصلوں پر بھی تنقید کریں، لیکن بے جا تنقید اس میں نہیں ہونی چاہیے۔ یہ گو دیر سے آیا لیکن درست آیا کہ مترادف ہے کہ اچھا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، کیونکہ آپ کے آئین میں یہ چیز درج ہے کہ تمام جو پاکستانی ہیں، تمام شہریوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے اس حق کو، آزادی اظہار رائے کو، فریڈم آف سپیچ کو یوز کریں، اور اس کو بعد میں جہاں جس کے خلاف بھی، چاہے پھر وہ ایوانوں میں بیٹھا ہو، چاہے وہ سپریم کورٹ کی کا جسٹس ہو، چیف جسٹس ہو، کسی پر بھی آپ تنقید کر سکتے ہیں، اور اس کی کھلی اجازت آپ کو اب سرٹیفکیٹ کی صورت میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ مل چکی ہے۔ بہرحال سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ تو ہے، لیکن یہ بھی ناظرین آپ کنٹرولڈ ہی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ابھی بھی شاید سپریم کورٹ کے علم میں ہی نہ آتا ہو کہ جو بھی آزادی اظہار رائے کا
خیال کرے یا ان کو اپنی اس فریڈم آف اسپیچ کے حق کو یوز کرے تو اس کو یہاں پر اٹھایا بھی جاتا ہے، اس کو مارا بھی جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان ثقلین ہموانہ کو اجازت دیں، اللہ نے کے بان۔